अब मैं कई दरगाह पे जाते रहता हूँ सर, हमारे पास तेलंगाना में कई जगह लोग जाते रहते और रिकॉर्ड सेस कि कोई दरगाह में जाए तो उनका संख्या क्या है, तो शायद 45% मुस्लिम जाते और 55% हिंदू जाते, और हिंदू जाके मन्नत मानते हैं कि भाई मेरे को बच्चे चाहिए, मेरे बच्चे की तालीम अच्छा हो, मेरे बच्चे की शादी हो, अगर शादी हुआ तो मैं ये वक्फ को दे दूंगा। अगर आप आज बिल लाए कि भाई नॉन मुस्लिम कैन नॉट गिव दैट, और मैं जन्नत माना कि अगर मेरा बच्चा हुआ तो मैं जमीन देता हूं, तो आप व्हाट आर यू कंपेलिंग मी? यू आर ग्रेजुअली कंपेलिंग पीपल फॉर कन्वर्शन, और यू आर कंपेलिंग पीपल नॉट टू गो टू अ दरगाह. सो दिस इज नॉट द राइट थिंग वेयर वी हैव द ऑब्जेक्शन. हमने हाल में देखा है सर, बड़े बड़े लोग जाते हैं दरगाह में. द अदर डे हम अदानी जी को देखे, नहीं वो गए हैं वहां, और जब अदानी जी दरगाह पे जाते हैं तो वहां के लोग उम्मीद करते हैं, बहुत प्रोग्रेसिव आदमी है, इनके लीडरशिप में हमको कुछ मदद बनती है, कुछ फायदा होता है, वो फायदे से वो दरगाह का, वहां का मुसलमान कौम का कुछ फायदा होता है, और शायद अदानी जी भी चाहेंगे वो, मगर आपके बिल लाने से आज वो कुछ नहीं कर पाओगे. तो इसीलिए मेरा कहना ये है कि भाई डोंट गेट इनटू दिस ड्रैकोनियन बिल्स which will hamper the fairness and the secular fabric of our country, sir. So the other point. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है. घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है. बहर के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे. इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंची से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे. अल्लाह आप लोग को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से महफूज रखे. बहर के बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है, क्योंकि ये आपका भाई हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि सारी दुनिया की ख़बरों की आप लोग जानकारी रख सकें. देखिए, आपने वक्त बिल को लेकर जिस तरीक़े से हमारे साथ धोखा हुआ है, ये दो नजीज़ निचली लोग, निचली सोच रखने वाले, निचली समझ रखने वाले, उन्हें जिस तरीक़े से जो गद्दारी की है, जिस तरीक़े से इंडिया अलायंस में शमूलियत अख्तियार करते बोल के जो उसको राहुल गांधी को जो अपनी तरफ मुतवज्जे करा कर किस तरीक़े से धोखा दिया. ये अच्छा हुआ कि राहुल गांधी का आज कहना था, जो उसकी मैं एक स्पीच सुन रहा था, कि मेरे को मालूम था कि इनका जो है सो कोई भरोसा नहीं है, जब मैं शपथ लेने जाऊंगा तो ये लोग शपथ लेते हुए जो अपनी वो सपोर्ट वापस ले लेंगे, दोबारा इंडिया में चले जाएंगे. इसलिए मैंने ये बिल का जो इंतज़ार किया, ये लोग की असलियत आवाम के सामने खुद ब खुद आ जाएगी और पता चल जाएगा मैं नहीं लेने की वजह शपथ क्या थी. क्योंकि ये लोग लेने नहीं देते थे, सिर्फ मेरे को रुस्वा करने के लिए, जलील करने के लिए और मेरी पार्टी को तोड़ने के लिए ये लोग दोनों आए थे. इनकी ये सोच थी. ये कह दिया राहुल गांधी ने, तो सभी जितने लोग सुन रहे थे सभी ने नारे भी मारे कांग्रेस के नाम पे और बहुत अच्छा इस्तकबाल किया. राहुल गांधी की समझ को सलाम किया उन्होंने. बहरहाल अब आते वक्त बिल के जो आपने सुना, ये 1 मिनट 27 सेकंड का, ये इसलिए रखा मैं मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों. हालांकि हमारे तेलंगाना में तो कांग्रेस की सरकार आई है. ये बीआरएस जब से तेलंगाना बना, ये बीआरएस ने अपने इख्तिदार संभाला था, वही हुकूमत कर रही थी. अब कहीं जाकर हुकूमत तब्दील हुई और ये लोग अपोजिशन का रोल बखूबी अदा कर रहे हैं. अब लेकिन बात आती है, इनको बोला जाता था चंद्रशेखर राव को, यानी बीआरएस के टीआरएस के बोलो, बीआरएस के बोलो, सदर को, जो साबिक चीफ मिनिस्टर रहे केसीआर साहब, उनको बोलते थे कि जो है सो ये बीजेपी का लट्टू है, बीजेपी का दल्ला, ये बोलते थे उसको. वो सामने बोलने की हिम्मत नहीं होती, बद पीछे ऐसे ही बोलते थे. अब लेकिन ये मुसलमानों के साथ नहीं है, मुसलमानों को धोखा देगा, मुसलमानों के सपोर्ट में ये नहीं है. अब लेकिन सबका मुंह बंद कर दिया उसने. एक करारा तमाचा मार दिया. जो उसको बदनाम करते थे उनके गाल पर ऐसा तमाचा रसीद किया जो सदियों में याद रखा जाएगा. वहाँ पे
اتنی بہترین جو ایم پی ہے بی آر ایس کے، انہوں نے لوک سبھا میں اتنا بہترین بیان دیا اور یہ بتانے کی کوشش کی کہ یہ درگاہیں تو صرف مسلمان نہیں جاتے، 45% مسلمان گئے تو 55% غیر مسلم جاتے ہیں، یہاں تک کہ جو ہے سو اڈانی بھی جاتی ہے، امبانی بھی جاتے، پردھان منتری مودی بھی جاتے، امیت شاہ بھی جاتا اور سارے جاتے ہیں۔ تو یہ بھاؤ کیوں مسلمانوں سے؟ مسلمانوں کی یہ درگاہیں ہوں، قبرستانیں ہوں، مساجد ہو، یہ قبضہ کرنے یا ہتھیانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ تمہارے کو یہ چیز میں مداخلت کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تم کو ایسی کیا پڑی ہوئی ہے جو یہ سارے چیزیں چھوڑ کر تم اس میں دلچسپی رکھ رہے ہو؟ یہ کیوں رکھ رہے ہو؟ آخر مسلمانوں کے ساتھ تمہارا ایسا کیا ہے جو تمہارے زبان پہ ایک، دماغ میں ایک، دل میں ایک، یہ رول تم کب تک ادا کریں گے؟ اور بخوبی تمہارا ساتھ تمہارے لوگ جو دے رہے ہیں، ان کو سب کو دکھائے گا، یہ دیش کی عوام، یہ بھارت کی عوام سب کو دکھائے گی۔ بہترین بیان تھا جو کہ ایک سبق ہے، ایک سبق ہے ان مخالفین کے لیے جو انہوں نے کر دکھایا ہے۔ بہرحال بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اور صاف یہ بھی کر دیا ابھی کے سی آر نے، جو سابق وزیر اعلیٰ ہے، چیف منسٹر جو پرانے ہیں، انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اب ہم سپریم کورٹ جائیں گے، سپریم کورٹ میں دیکھ لیں گے اور اس کو چیلنج کریں گے اور بل ہر حال میں واپس ہوگا۔ مسلمانوں کے ساتھ اتنی اندیکھی، زیادتی اور ظلم ہم ہونے نہیں دیں گے، نہ ہم برداشت کریں گے اس چیز کو، چاہے ہم کو جو کرنا پڑے ہم کریں گے۔ ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور یہ وقف بل کے ہم خلاف ہے، کیونکہ جیسا جو چل رہا ہے وہ چلنے دو، اس میں مداخلت کرنے کی، مسلمانوں کے شریعت میں مداخلت کرنے کی تم کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بہت اچھا بیان تھا اور کے سی آر صاحب نے بھی یہ بہت اچھا دیا، اس سے دل خوش ہو گیا۔ دوسرا، ان کے صاحبزادے کے ٹی آر کا بھی ویسے ہی بیان آیا اور ان کی صاحبزادی کا بھی ویسے ہی بیان آیا، یعنی یہ بات تو نکل کر اب سامنے آ چکی ہے کہ بی آر ایس کے دماغ میں کچھ اگرچہ تھا بھی مسلمانوں کو لے کر، وہ چیز اب صاف ہو چکی ہے، ان کو پتہ چل چکا ہے کہ اگرچہ مسلمانوں کے ساتھ رہیں گے، مسلمانوں کا ساتھ دیں گے، مسلمانوں کے ساتھ انصاف کریں گے، مسلمانوں کے ساتھ زیادتی نہیں کریں گے، تو انہوں سرکار میں آ سکتے ہیں واپس اور سرکار بھی چلا سکتے ہیں۔ تو یعنی یہ حقیقت ان کو پتہ چل چکی ہے، سچائی سامنے آ چکی ہے، جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ ایسے ہی تمام اسٹیٹ کے وزیر اعلیٰ کو یہ سوچ لینا چاہیے، ساودھان ہونا چاہیے، مسلمانوں سے غداری کریں گے، زیادتی کریں گے، برداشت نہ کیا جائے گا، اور تمہاری نہ تو سرکار رہے گی نہ تم رہیں گے، کیونکہ اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ اب جو خاموش مسلمان جو رہتا ہے، جو تم کمزوری سمجھ رہے تھے، ویسٹ بنگال، کلکتہ میں جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اس سے تم اندازہ لگا سکتے جب سارا دیش کا مسلمان اٹھ کھڑا ہوا تو کیا ہوگا، اس کے اثرات کیا نکلیں گے۔ دیش کو کدھر لے جا رہے ہو تم لوگ؟ دیش کو کیا بانٹنے کی کوشش کر رہے ہو تم؟ ہر تمہارا ظلم برداشت نہیں ہوتا، ایک بار خاموش بیٹھ گئے تو بار بار نہیں بیٹھتے۔ یہ ساودھان ہو جاؤ تم لوگ، سمجھ جاؤ، یہ حقیقت ہے، یہ سچائی ہے۔ یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنے صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔